نحمد ونصلي على رسول الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آج ہم دیکھتے ہیں سورۃ البقرہ آیت نمبر 62 سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الذین ان بے شک الذین وہ لوگ آمنو ایمان لائے والذین و اور الذین وہ لوگ جو ہادو وہ یہودی ہوئے والنصارى اور نصارہ نصرانی کو کہتے ہیں کرسچنس کو اور نصرانی والصابئین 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 یہ آتا ہے صابی کے لیے و اور سب صابئین جو صابی بن گئے. نیکسٹ من جو کوئی آمنہ ایمان لائے باللہ بھی ساتھ اللہ کے والیوم و اور یوم دن کو کہتے ہیں اور دن والآخر آخرت کے دن کو وعملہ و اور عمل کرنے والا عمل کیے اور عمل کیے صالحہ نیک یا اچھے. صالحن کو دیکھیے روٹ ورڈ صاد لام ہا صلاح فلہم فاتو لا لیے ہم ان کے تو لیے ان کے اجرہم اجر سے ہے ہم ان کا اجر ہے ان کا ان دا پاس ربہم رب ہم ان کے ولا و اور لا نہیں خوف کوئی خوف علیہم علی اوپر ہم ان کے علیہم اوپر ان کے ولا و اور لا نہیں ہم وہ یحزنون روٹ ورڈ ہے حزنون حزن کہتے ہیں گمراہ غمگین کو وہ غمگین ہو گئے. آگے دیکھتے ہیں آیت نمبر 63 پہ آ جاتے ہیں. وائز اور جب و اور اس جب اخذ لیا نہ ہم نے آخر میں دیکھیں نون ہے نہ جب آخر میں نہ آتا ہے تو معنی ہوتے ہیں ہم نے. اخذنا لیا ہم نے میثاقکم میثاق پختہ وعدے کو کہتے ہیں کم تم سے پختہ وعدہ تم سے میثاقکم پختہ وعدہ تم سے ورفعنا و اور رفع کہتے ہیں اٹھایا یا بلند کیا نہ ہم نے. اور آگے دیکھتے ہیں ورفعنا اور اٹھایا ہم نے یا بلند کیا دونوں ہی معنی آ سکتے ہیں. فوقکم فوق کہتے ہیں اوپر کم تمہارے اوپر تمہارے طور پر طور کو کوئی بھی ایسی پہاڑ کو کہتے ہیں. یہاں پہ دیکھ لیتے ہیں کوئی بھی ایسا پہاڑ جس میں ہریالی ہو اس کو طور کہتے ہیں. ٹھیک ہے. خذو پکڑو یہاں پر جیسے حکم دیا جا رہا ہے امر ہے. ہاں خذو پکڑو ما جو آتیناکم یہاں پہ ہم بریک کریں گے آتئی پلس نا پلس کم
आते दिया, ना हमने कुम तुमको, दिया हमने तुमको। बिक़ौतिन, बी क़व्वतिन, बी साथ कुव्वत आता है ताकत से, ये उर्दू में भी कहा जाता है कुव्वत, हाँ। तो बी कुव्वतिन, कुव्वत के साथ, वस्कुरु और याद करो, व व और ये जिक्र से आता है, याद करना जिक्र करना कहते हैं ना। और ये देखिए वाव अलिफ लास्ट में देख रहे हैं तो इसको कहते हैं, इसमें इससे हमें मालूम होता है कि ये प्लूरल फॉर्म है। तो सबको यहाँ पे याद कराने को बोला जा रहा है कि याद करो। माँ जो, ही, फी प्लस ही, इस तरह से अलग करेंगे तो जल्दी समझ में आता है। फी में ही, इस, यानी कि इसमें। लअल्लकुम, लअल्ल शायद या ताकि, कुम तुम, लअल्लकुम शायद तुम, तत्तकून ता तुम, तकून तकवा से आता है तो तुम तकवा अख्तियार करो या तुम मुत्तकी बन जाओ। आ जाते हैं आयत नंबर 64 को देख लेते हैं। सुम्मा फिर, तवल्लई तुम, मुंह फेर लिया, और ता तुमने, मुंह फेर लिया तुमने। मिन बादी, बाद, एक मिन बादी के बाद जालिका है, वो मिस हो गया है। आप लोग अपने मुसहफ से देख लीजिएगा। जालिका इसके, फलो पस अगर, फा पस लो, लो अगर, और ला नहीं, बस अगर नहीं। फदलुल्लाही, अल्लाह का फजल होता है। अलैकुम, अला ऊपर, कुम तुम्हारे, यानी ऊपर तुम्हारे। व रहमतहु, और रहमत उसकी। देखिए वाह और रहमत, रहमत और हु प्रोनाउन है उसकी, ठीक है। और रहमत उसकी, लकुम तुम, अलबत्ता होते तुम, मिनल खासिरीन, खसारा पाने वालों में से। खसारा मिन जानते हैं आप लोग, पहले बता चुके हैं। फिर से आप याद रखें, मिन तर्जुमा होगा से, खसारा हम उर्दू में भी कहते हैं खसारा पाने वालों में से, हाँ। तो ये हो गया खसारा पाने वालों में से। अब हम देख लेते हैं यहाँ पर न्यू वर्ड्स, ठीक है। और अगर आप यहाँ पे, ये 3 वर्ड ऐसे हैं जो कि हमें नए हैं आप लोग के लिए, तो इसको देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे यह जनून है, यह जनून हुज़्न से है, गमगीन होना। और ये अखजना, ये हमारे लिए नया है इस लेसन में। तो अखजना लिया हमने, मीसाका पुख्ता वादा, पुख्ता वादा जानते उर्दू में भी होता है, मीसाक कहते हैं वादे को, पुख्ता वादा अहद करना, हाँ। बस आप सब ब्रेक करके अगर तर्जुमा करेंगे तो बहुत जल्दी सीख जाएंगे इंशाल्लाह, और बड़ी आसानी होगी। अल्लाह ताला आप सबको इस्तेकामत के साथ यहाँ पे बैठना कबूल फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरा। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।